बेंच। अब मैं कहूँगा कि मेरे अलल अलान दुश्मन जो हैं वो मौजूद हैं जी मेरे साथ राशिद लतीफ़, फुल दुश्मन है। और ये और शुएब अख्तर टीम बन चुके हैं, और अभी तो शुक्र है मोहम्मद वसीम आजकल बिजी हैं, वरना ये तीनों जो जब इकट्ठे हो जाते हैं, ये होता है क्रिकेटर्स के अपने मसाइल होते हैं, आपने देखा ही होगा। क्रिकेटर्स के मसाइल ही से मैं कनेक्ट करूंगा कि अब आपको मसला नजर आ रहा होगा कि दे कैन नॉट एवर बी रॉन्ग। अभी हमने मिसबाह उल हक जो पाकिस्तान के चेयरमैन और सेलेक्टर्स हैं, जो बहुत नाराज हैं पाकिस्तान के हेड कोच मिसबाह उल हक से, और जो पाकिस्तान के हेड कोच हैं मिसबाह उल हक वो खासे नाला हैं पाकिस्तान के चेयरमैन ऑफ सेलेक्टर से, जो कि मिसबाह उल हक हैं। और उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की जी, चाहे राशिद कहते रहे कि मैं स्पोर्ट्स राउंड अप कर रहा हूँ या एनालिसिस कर रहा हूँ, बट फैक्ट इज कि उसमें सेल्फ एवेसिवनेस नजर आई। दूसरा जी, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जो कोर मैनेजमेंट है, इनको एक चीज समझानी है, शायद राशिद बेहतर उनको समझा पाए कि जी इंटेलेक्चुअल, हमारी जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है उसको चैलेंज न करें, और जो वीकनेसेस हैं, जो फ्रैलिटीज हैं, जो फेवरिज्म है, जो डर है, जो इनसिक्योरिटीज हैं, जो मीडिया प्रेशर की सस्टेनेबिलिटी नजर नहीं आई, उसमें ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। और कोई कनेक्टेड प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, एक से दूसरी चीज नहीं मिल रही थी। तो मैनेजमेंट को उन्होंने कोशिश की बचाने की। उसके बाद उन्होंने कहा जी मुझे तो डिक्लाइन में मिली थी पाकिस्तान की T20 टीम, और भाई वो नंबर 1 थी, और सरफराज जो है वो 8 सीरीज जीत चुके थे, और फिर श्रीलंका से आप हारे एट होम, और वहां से आपका डिक्लाइन शुरू होता है। और 28 मैचेस में से 6 हारे था पाकिस्तान बिफोर मिसबाह टुक ओवर, और अब 9 में से 6 हारे, और अक्रॉस ऑल फॉर्मेट्स 21 में से सिर्फ 7 मैच जीते हैं, व्हाइल मिसबाह उल हक बीइंग द हेड कोच। फिर आपने बोला कि जी लीवरेज देनी पड़ेगी, नए बॉलर्स हैं, इनएक्सपीरियंस्ड अटैक था। हमने तो नहीं कहा था आप इनएक्सपीरियंस्ड अटैक खिलाएं। एक तरफ इनएक्सपीरियंस राशिद कहते रहे, दूसरी तरफ कहते रहे कि ये बेस्ट बॉलर था नसीम शाह, जिन्होंने आउट किए हुए थे डोमेस्टिक में और उनको खिलाया। मुझे तो याद है कि वसीम अकरम ने दूसरे टेस्ट में 10 आउट किए, वकार ने डेब्यू पे 4 आउट किए, मोहम्मद जाहिद ने डेब्यू पे 11 आउट किए, शुएब अख्तर ने तीसरे टेस्ट में पंजा लगा के मैच जिता दिया सिंगल हैंडेडली पाकिस्तान को किंग्स मीट डर्बन। सो ये मुझे नहीं समझ आई ये साइंस क्या है। फिर उन्होंने नंबर 2 कीपर करार दे दिया सरफराज को, और फर्स्ट चॉइस कर दिया। तो मेरी समझ से ये बाहर है कि इनका प्लान क्या था, आई डोंट नो। और मिसबाह उल हक मुझे बिल्कुल लूज होते हुए नजर आए। जी राशिद, अब जरा पढ़ लो। प्रेस कॉन्फ्रेंस ही दिखा देते पूरी। भाई नहीं डॉग यार देखे ना डॉग, नहीं आपकी बहुत अच्छा आपने एक्सप्लेन किया। थोड़ी आवाज़ डिस्टर्ब हो रही थी लेकिन फिर भी समझ में आ गया। डॉग प्रेस कॉन्फ्रेंस यार करवाई गई ना, अभी इतने बहुत थके हुए आए थे, करनी नहीं चाहिए थी। और चूज जो किया ना वो सिटी, वो लाहौर किया इन्होंने। ये करनी चाहिए थी इनको, जूम पे करनी चाहिए थी, पूरे पाकिस्तान के मीडिया को ले लेते, वो ज़्यादा बेहतर होता। क्योंकि जाते हुए अगर देखें तो जूम पे गए थे ये लोग, तो ये जूम पे ही करनी चाहिए थी। चले हो गया, होता है, क्रिकेट बोर्ड को अपनी सेव करना होता है कि कोई मुश्किल सवालात ना आए। पिंडी से, कराची से, ये 2 ऐसी सिटी हैं जहाँ से मुश्किल बम्बार्टमेंट होती है। लेकिन मिसबाह या डॉक, देखिए मिसबाह की आड़ में दूसरे बच जाएंगे, वो मैं होने नहीं दूंगा यहाँ पे। देखिए मिसबाह ने ये नहीं बोला था कि ये सेम ऑफर मुझे भी थी मिसबाह से पहले, मेरी मीटिंग हुई पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ, सारी आपको सारा इल्म है इस बात का। तो वही चीज़ मिसबाह को की है, इन्होंने बुलाया और ज़्यादा अट्रैक्शन दी, मुझसे ज़्यादा उन्होंने अट्रैक्शन दी। बड़ा नाम है, हम लोग तो मुर्गा भी हैं, तो अट्रैक्शन दी, वो अट्रैक्ट हो गया। गलती मिसबाह की, अट्रैक्ट होना नहीं चाहिए था, दाना जो डाला था। क्योंकि हिस्ट्री अगर बताते हैं, ये ढूंढते हैं, मुर्गा भी ढूंढते हैं। या सरफराज मिला 3 साल, उसको चला के रखा, वो उसने चैंपियंस ट्रॉफी जीती, अब T20 काफ़ी मैचेस जीते, नंबर 1 रहे, काफ़ी अरसे नंबर 1 रहे। उसका टाइम ख़त्म किया गया, उसके बाद दूसरे कैप्टन आ गए, तो सब कुछ चेंज हो गया। मिकी आर्थर चले गए, मिसबाह उल हक आ गए, सरफराज चले गए, 2 अलग कैप्टन आ गए। तो ये आपके सामने हुआ है। तो लेके कौन आया, किया किसने? इसी असना डोमेस्टिक भी चेंज हो गई, क्रिकेट नीचे है ही नहीं आपकी। तो मैं तो बिल्कुल हमेशा जाऊंगा तो एहसान मानी साहब और वसीम खान साहब के पास जाऊंगा
کہ ان کے ڈیسیجن تھے جس میں وہ اتنے حد تک آگے چلے گئے تھے، اتنی حد تک آگے چلے گئے تھے کہ اسلام آباد یونائٹیڈ کی بھی کوچنگ مصباح الحق کر سکتے ہیں. آفیشیل پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا تھا کہ لرننگ پروسیس ہے. جب وہ سیکھ چکے تو ان کو اب پریشر ڈال رہے ہو، یا تو سیکھ چکے یا ان سے کام آپ کا ختم ہو گیا ہے، اب ان کو آپ ہٹانا چاہتے ہیں، پریشر ڈالنا چاہتے ہیں کہ چیف سلیکٹر رہیں یا آپ ہیڈ کوچ رہیں، اسلام آباد یونائٹیڈ آپ نہیں کر سکتے. تو پہلے کیوں کر سکتے تھے؟ پہلے سیکھنے کا عمل کیا ابھی بھی سیکھنے کا عمل تو جاری رہے گا نا. وہ تو میں جہاں پہ مصباح الحق کی جہاں پہ تھوڑی بہت غلطیاں ہیں تو وہاں پہ جو لوگ لے کے آئے نا ان کی غلطی ہے، ان کی پک اینڈ چوز شاید غلط تھی. راشد دیکھیں یہ گیم آن ہے نہیں ہے بھائی، یہ اسٹیٹ براڈ کاسٹر نہیں ہے، یہ کارڈ بیہائنڈ ہے. آپ اتنے مظلوم اور معصوم نہ بنے. آپ اونر شفٹ کر رہے ہیں. وسیم خان بینگ دا چیف ایگزیکٹو آفیسر اور چیئرمین آف دا پاکستان کرکٹ بورڈ احسان مانی مان لیا میں نے کہ وہ کرتا ہے. لیکن اگر آپ کو یاد ہو ایک ایڈورٹیزمنٹ آیا تھا اور اس ایڈورٹیزمنٹ میں کہا گیا تھا جو کوالیفیکیشن تھی وہ کوائف پورے نہیں تھے مصباح الحق کے، اور پھر یہ کرکٹ کمیٹی میں تھے اور یہ بے تحاشا بے ساختہ بولے تھے مکی آرتھر کے اگینسٹ. اور مکی آرتھر جب باہر ہوئے اور پھر انہوں نے ہی اپنا ریزیومے دیا اور آپ کے رولز ریلیکس کر کے ان کو رکھا گیا اور بڑی ہیوی سیلری پہ رکھا گیا. سو ہی واز پارٹی ٹو اٹ. اب اگر وہ یوز ہو رہے تھے یا شطرنج کے مورے تھے، دیٹ از آلسو ہی ہیز ٹو اسٹینڈ اپ اینڈ ٹیک دا ریسپانسبلٹی. ٹھیک ہے. اور مصباح کا جو اسٹیچر ہے ایز کیپٹن آف پاکستان، جو انہوں نے ابھی حرکتیں کی ہیں، جو بیچ میں یہ بولنا بھی چاہ رہے ہیں اور بول بھی نہیں سکے، کچھ کہنا بھی چاہ رہے ہیں کہہ نہیں سکے. شاید اسلم اگر انٹرویو کر سکتے ہیں کوچز کے تو ان کا کہنا ہے کہ میں بزی تھا اور مجھے نہیں پتا پیچھے کیا ہوا. کلیئرلی شوز دا ڈسکنیکٹ کہ اب یہ فیوریٹ نہیں رہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے راشد عتیق؟ شاہد اسلم والی جو بات ہے نا ڈاک، کسی حد تک مان لوں گا میں. وہ اسسمنٹ تھی آپ کے جتنے بھی کوچز تھے نا، اسسمنٹ تھی جس میں ثقلین مشتاق، شاہد اور کیا بریڈمن ہے، وہ تین شامل تھے اس میں نا، جس میں ہمارے پیوستہ جتنے بھی کوچز ہیں ان کی اسسمنٹ کی گئی کہ ان کو آگے کون سی پوسٹنگ کی جائے گی. جہاں تک میری اطلاعات ہیں کہ ایک آدھ کے علاوہ تقریباً سارے پاس تھے، اور بریڈمن کی جو رپورٹ ہے وہ بھی پازیٹیو تھی ان سب کے لیے، اور بیچ میں پھر چینج کیا گیا نا. تو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے نا وہ باہر والوں کو مانتا ہے. اس کو رکھا ہوا کیوں ہے؟ اس کو بلیم کر دیا اس نے کیا ہے تو ہم خاموش ہو جائیں گے. نہیں، اب وہ زمانہ نہیں ہے خاموش والا. اس نے نہیں کیا، آپ نے خود کیا ہے، یہاں پہ چینج کیا ہے آپ لوگوں نے. اور جہاں تک شاید یہاں تک مصباح کو اطلاع تھی، لیکن جب آپ نے پوسٹنگ کی ہے جو نئے آئے ہیں، نئے آنے چاہیے ڈاک، اس میں کوئی نہیں، ہمارے پلیئرس کو جاب ملنی چاہیے. آپ بھی یہی بولتے ہیں، ہم بھی یہی بولتے ہیں، لیکن ان کو نکالنا نہیں چاہیے تھا. تو مصباح کے جو انہوں نے اپنی کھل کے نہیں اظہار کیا اپنی ناراضگی کا. انہوں نے کہا میں بزی تھا اور میں ندیم خان سے میں بات کروں گا. اور یہ تسلی بخش، کم از کم ہمارے لیے تسلی بخش جواب نہیں ہے. ایک اسٹیٹمنٹ جو آرگنائزیشن کی ہوتی ہے اس کے لحاظ سے زبردست اسٹیٹمنٹ تھی، لیکن جو کوچز نکالے گئے یا میڈیا کے لیے تسلی بخش جواب نہیں تھا. ہو سکتا ہے آنے والے کچھ گھنٹوں میں کیا دنوں میں کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہو، کیونکہ مصباح بھی اسٹرانگ ہیں مینٹلی بھی، اور جہاں سے تعلق ہے وہ اسٹرانگ ہیں. آپ سمجھ؟ ہاں جی میں سمجھ گیا. لیکن راشد ایک اور بڑی کلیئر چیز اس میں آتی ہے کہ کوچز نکال دیے جن میں آپ نے اعجاز احمد جونیئر کو سینٹرل پنجاب سے جیتنے پہ نکال دیا. پھر آپ جو ہے اس کے بعد آپ نے اعظم خان، کبیر خان، ارشد خان، آصف رضوی سب کو نکال دیا، جاب سے نکال دیا. توصیف بھائی چلیں آپ ایج کا کہہ سکتے ہیں، کیا وجہ تھی کہ آپ نے نکال دیا؟ کیا ندیم خان کے آنے سے نکال دیا؟ مجھے پتا اب آپ کے دوست ہیں ندیم خان، آپ بولیں گے نہیں. ایک چیز اگر آپ بات کرتے ہیں کہ جی ہم نے پیسے بڑھا دیے اور ہم پروفیشنل ہونے جا رہے ہیں، دوسری طرف انڈر 19 میں اکرم رضا جن کا ڈوبیس 2011 میں آئی پی ایل بیٹنگ میں ایک ایشو ہوا تھا، پھر جسٹس قیوم رپورٹ میں بھی تھے، پھر وہ امپائرنگ بھی کرتے رہے، ان کے بیٹے نعمان اکرم کو شامل کیا گیا ہے، انہوں نے کروا لیا ہے انڈر 19 میں. تو یہ کلچر ہی اگر رہنا ہے تو یار پھر تو ستیہ ناس آپ نے کر دیا. آپ نے جو آپ کا ایک پراپر بیس ہوتی تھی جہاں پہ یہ نیپوٹزم کے ساتھ بھی کچھ پلیئرز آ جاتے تھے وہ بھی آپ نے ختم کر دی. اب مصباح الحق جو ہیں خود
ایک جگہ پہ بچانے کی کوشش کریں, دوسری طرف ڈپارٹمنٹ کو سپورٹ کرتے نظر آئے. تو مجھے نہیں سمجھ آیا ان کا مائنڈ سیٹ کیا. ڈاک جہاں تک یہ جو آپ کا پلیئرز کا تعلق ہے انڈر 19 والا, اس میں زیادتیاں ہوئی ہیں. اس میں زیادتیاں اس وجہ سے ہوئی ہیں کہ ہم اوپن ٹرائل پہ جا رہے ہیں, کوئی ایونٹ نہیں ہوا. تو یہاں پہ تو چیزیں ہوئی ہیں. پہلا سوال کیا, سوال بہت لمبا ہو گیا تھا ڈاکٹر, میں پہلے کا سوچ رہا تھا, وہ آگے چلے گئے آپ نا. یار میرا پہلا سوال یہ تھا کہ مصباح ایک طرف جو ہے وہ پروٹیکٹ کر رہے تھے ڈپارٹمنٹس کو, دوسری طرف جو ہے وہ گول مول کر کے نہیں, بہت اچھا سوال تھا پہلا کوچز والا. کو نکالا کیوں, کوچز کو نکالا کیوں, کیا نہیں ریزن ہے کیا وننگ کوچ کو نکال دیں, کیا ندیم خان کا چکر ہے؟ نہیں, ہاں میں سمجھ میں آ گیا. نہیں, آپ نے کہا نکالا کسی کو بھی نہیں ہے ڈاک, یہ بھی بہت اہم بات ہے, سنیے گا. ہمیں بھی ایسے ہی لگا کہ کوچز کو نکال دیا گیا, تو میں نے معلومات کی. تو جو سیلری اس منتھ کی آئی ہے تو پوری 30 days کی آئی ہے. اگر ان کو 22 تاریخ کو نکالا ہوتا تو 22 تک کی ملتی, جو پروسیجر ہوتا ہے, آپ آفس ورک ہوتا ہے ڈاک, وہ 22 تاریخ تک ان کو سیلری ملی, ان کو 30 days کی سیلری پوری ملی ہے. نہیں لیکن راشد اس میں وہ نہیں ہوتا کہ ایک مہینے کی پوری سیلری دے دیتے اگر آپ نکالیں. نہیں, اب نوٹیفیکیشن کوئی بھی نہیں آیا میرے خیال سے, ان کو ای میل کی ہوگی, میں دیکھ لوں گا, بلکہ آفیشیلی ہوگی یار, اس کو کیا ڈسکس کرنا. لیکن اگر مجھے کہیں پہ نکالا جاتا ہے اگر 15 دن یا 21 دن, تو وہاں تک سیلری ملے گی. نوٹس تو 1 مہینے پہلے دیا جاتا ہے, ان کو نوٹس تو نہیں دیا گیا نا. ٹھیک, نوٹس تو نہیں دیا گیا. اگر نوٹس ان کو دیا ہے تو اگلے مہینے کی پوری دیں گے, پھر اگلے مہینے کی پوری دیں گے. لیکن کچھ نہ کچھ بات تو ہو جائے گی کہ ان پی سی بی کو پریس ریلیز میں دینا چاہیے تھا. اگر نہیں نکالا تو ان کو بولنا چاہیے تھا کہ ہم ابھی راہ ہموار کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ساروں کو نہیں رکھیں گے, کچھ کو رکھیں گے, کچھ کو نہیں رکھ سکتے. تو کچھ اسٹیٹمنٹ پی سی بی کی جانب سے آنی چاہیے تھی, جو نہیں آئی. راشد کوچنگ میں سفارش بھی لگی ہے اور دباؤ بھی آیا ہے اور پرسنل سکورز بھی سیٹل کیے گئے ہیں اور قبیلہ سسٹم بھی سامنے آیا. ساری چیزیں ہو گئی ڈاکٹر, آپ نے خود ہی بول دی. جو یہ ایک اچھا کام ہو گیا کہ مجھے جو بولنا ہوتا تو وہ آپ خود بول دیتے. نو ڈاؤٹ ڈاک, اس میں اچھے بھی لوگ ہیں, ایسا نہیں ہے, ساری چیزیں ایک جیسے نہیں ہے. لیکن اچھے میں جیسے نا کیا نام ہے, بھیڑ جہاں پلتی ہے نا, وہاں پہ لومڑیاں بھی پلتی ہیں اس کے اندر. وہی پانی تالاب کا وہ بھیڑ بھی پیتی ہے, لومڑی بھی پیتی ہے. تو اس میں پتہ نہیں چلا کہ لومڑی کون سی ہے, بھیڑ کون سی ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو باقی آپ ذرا مجھے بتائیں, میں نے ایک سوال کیا تھا آپ سے کہ نسیم شاہ ان ایکسپیرینسڈ ہے, تو یہ کیا لوگ تھے, یہ 50 ٹیسٹ کھیل کے آئے تھے. ہاں, آپ نے پوچھا تھا, بیچ میں ہو گیا تھا. نہیں ڈاکٹر, بہت فرق ہے یار. اب آپ سوچ رہے ہو کہ شعیب اختر واپس مل جائے, یار نہیں, وہ بریڈ ہی نہیں ہے اب. وہ ہے کہ جو ایکشن, جو بالنگ کرنے کا جو پیشن, روزانہ کرکٹ کھیلنا, جو باڈی شعیب اختر کی تھی, یا وسیم اکرم, وقار یونس, ایون عاقب جاوید بھی محمد زاہد نے پہلے ٹیسٹ میں 11 آؤٹ کیے تھے. یار چلو زاہد یار, ان سے کمپیئر نہیں کریں نا ان بچوں کو نا. ان کو تو 16-17 سال کی عمر میں ہم نے ہائپ بنائی ہے, اچھے بالر ہوں گے. لیکن جو تگڑا پلیئر ہوتا ہے نا, اس کو اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, وہ آ کے بتاتا ہے میں آ گیا ہوں. ایگزیکٹلی, جو میچ میں جس کے نام لیے 4-5 نام لیے آپ نے, وہ سارے ایسے ہی تھے کہ انہوں نے آ کے بتایا بھائی میں ہوں, میں وسیم اکرم, میں وقار یونس, میں زاہد. تو سب نے شعیب اختر. ان کو یار ٹائم, وہ ڈاک کیا ہے, کرکٹ کہاں کھیلتے ہیں یہ لوگ, بتائیں نا مجھے. انڈر 16 سے شروع کر. نہیں, سوشل میڈیا پہ ہم لوگ کی غلطی ہے نا یار. سوشل میڈیا پہ یار ڈاک, افسوس کے ساتھ ہے نا, ہم لوگ بہت پیچھے جا چکے ہیں. ابھی بھی وقت ہے, چھوڑ دو ریجن بازی, چھوڑ دو سیاست بازی, چھوڑ دو کرکٹ کو کرکٹ بناؤ. جس طرح سے ملک کو یونائٹڈ کیا ہوا ہے, اس طرح کرکٹ کو یونائٹڈ کرنا پڑے گا. کراچی سے کشمور, کشمور سے پشاور تک آپ کو ایک ہونا پڑے گا. کون کس کی ذات سے ہے, کون کس کی وہ اس سے آ رہا ہے, مسلک سے آ رہا ہے, یہ بہت زیادہ نظر آیا ہے پچھلے دنوں میں. یہ ساری چیزیں غلط ہوئی ہیں, غلط ہو رہی ہیں, اور ابھی بھی وقت ہے سیکھنے کا ڈاگ. اس میں ابھی بھی وقت ہے. 2 وکٹ کیپر ہے یار, اس میں کوئی مائنڈ نہیں کرنے والی بات ڈاگ. دیکھیں پروفیشن بالکل ہے سر. نہیں, راشد لطیف اور معین خان گئے تھے, کوئی 1 اور 2 نہیں تھا. نہیں, میں بتاتا ہوں. جیسے ہم لوگ گئے تھے, میں واپس آیا ٹیسٹ کرکٹ میں 1995 میں آسٹریلین ٹور پہ, تو ایز اے سیکنڈ کیپر میں دوبارہ گیا تھا. میں شروع کے 2 ٹیسٹ نہیں کھیلا تھا,
मोइन क्या लगा, तो उसमें माइंड करने की बात नहीं, यही तो डॉक ये छोटी कीपर छोटी और चीजें नंबर हैं। 2 में बहुत फर्क है। नहीं देखिए सरफराज, मैं और आप डिस्कस कर सकते हैं कि मेरी वाइट बॉल का जो, वाइट बॉल क्या T20 का जो मेरा विकेट कीपर नंबर 1 है वो सरफराज है। ये खिलाएं ना खिलाएं बनता वही है, या और कोई आ जाएगा इनकी जगह। ये आप ही लेकिन बता रहे थे ना कि रोहेल नजीर गया था और वो था नंबर 1 सरफराज ही थे T20 के प्लान्स में, वो फिर इंग्लैंड में क्या हुआ, अगर सर रिजवान नहीं खेलते तो? ये जो सिलेक्शन कमेटी के 4 रुकन निकाले गए ना, अरकान निकाले गए, इन्होंने ही डिस्कस, मैंने कहा अब तो निकाल दिया है इनको, सैलरी मिल गई, निकाल दिया है, इनसे ही पूछ लो। तो इन्होंने रहनुमाई की हमारी और कहा कि ये ऐसा सेटअप था लेकिन वो हो नहीं पाया। चले, गलती देखें यहाँ पे, अगर तो ऐसा हुआ है, अगर मैं फिर अगर का वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ, अगर तो ऐसा हुआ है तो मिसबा की ये मिस्टेक है। फिर बीच में हमने ये भी सुना कि सरफराज ने थोड़ा सा शो किया कि शायद वो इंटरेस्टेड नहीं था। जाहिर सी बात है यार, ट्रीटमेंट जो होता है ना वो बेहतरीन होना चाहिए, भले प्लेयर प्लेइंग 11 में हो या ना हो। सरफराज की अपनी कंट्रीब्यूशन है इस नेशन के लिए, इस पाकिस्तान के लिए। अगर उसको ट्रीटमेंट अच्छी नहीं मिलेगी, वो तो उसको करेगा ना, रिएक्ट करेगा। तो यहाँ पे मैं ये समझता हूँ कि मिसबा उल हक, वकार यूनुस, यूनुस खान का सुनने में आया, डॉक मुझे बिल्कुल पता नहीं है, मेरी ना बात हुई सरफराज से ना यूनुस से। सुनने में यह आया कि यूनुस खान ने राजी किया खेलने के लिए। हालांकि सरफराज को मना नहीं करना चाहिए जहाँ तक मैं समझता हूँ, लेकिन कोई ऐसी बात हुई होगी जो फील किया होगा उसने, और अपनी फीलिंग का इजहार करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि ये इस फीलिंग का इजहार मैं भी कर चुका हूँ। होबार्ट टेस्ट में अर्ली मॉर्निंग जब टॉस होने जाने लगा तो मुझे बोला कि आप खेल रहे हैं। मैंने कहा नहीं, मैं टेस्ट क्रिकेट है, मैं कम बैक कर रहा हूँ, तो इतने आराम से नहीं, या तो खिलाना था रात में, मैं 4 दिन से प्रैक्टिस कर रहा हूँ आपके साथ, तो 4 मतलब कोई बीच में मैच भी नहीं हुआ, तो मुझे इन्फॉर्म करना चाहिए था। मैंने कहा अभी मैं ट्रेनिंग अपनी कर ली, 10 राउंड लगा दिए मैंने, अपनी प्रैक्टिस कर ली, और अभी टॉस हार गए मगर कीपिंग आ गई तो मैं तो एग्जॉस्ट हो जाऊंगा ना। मैंने टेक्निकल बात की, तो वो टेस्ट नहीं खेला। फिर मैं मेलबर्न में, फिर यहाँ पे मैंने दोनों को ये भी बोल दिया था कि अगर तो मेलबर्न टेस्ट, वो सिडनी टेस्ट मुझे खिला रहे हैं तो बता दें, मैं उसकी प्रिपरेशन होती है टेस्ट मैच की। चलो ये T20 था। और नॉटिंगम में वो जो 96 का वनडे आपको याद होगा, उसमें भी सुबह ही मुझे बोला कि खेलना है। जब आपने मुक्का लहराया था 33 वो करके। वाइट बॉल मैच था, मैं खेल गया। मैं कहा कूद जाता हूँ यार, ये मौका कहाँ मिलेगा दोबारा, ठीक है ना, कबीला सिस्टम तो चल रहा है, तो मैं कहा जो मैं कूद गया, ठीक है ना, और मेरे साथ बहुत लोग कूदे। और फिर बाद में आपके ऊपर भी कूदे जब आपने 33 करके, तो ऐसे किया था। ये हुआ था। घर आए तो घर पे अगले अगले दिन घर आ गए, तो हम फ्लाइट पाकिस्तान में आ गए। डाउन डाउन में खबर देखी, उसमें कहा कि हम नहीं जा रहे। मैंने कहा अच्छा। तो देख ले। और मिसबा की यार काफी डिसअपॉइंटिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस, और कोहेरेंट नहीं थी, इनकंसिस्टेंट थी। मैनेजमेंट को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की उन्होंने, टूर मैनेजमेंट को। और आई डोंट सी के, मेरा ख्याल है बहुत स्ट्रेस्ड है। यार और डॉग, एक जगह पे अजीब सी बात की कि बारिश की वजह से हम फ्रस्ट्रेटेड थे। ओ भाई, बारिश की वजह से तो आपका व्हाइट वॉश बच गया। डॉग इसमें देखे ना, मजबूर देखे, ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ कैसे जा सकता है। मैं तो नहीं हूँ ना, या शोएब अख्तर नहीं है ना, हम तो धड़ल्ले से चाबुक चला नहीं देते थे। सर, जब ये हालत हो रही है तो फिर एक सफा लिखने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करें ना आप। इसके नहीं लिए सर, दिल चाहिए बॉस, इसके लिए अपराइटनेस चाहिए, बातों से लेकिन नहीं कोई होता। कोई ऐसी लोग इसमें मिस्टेक तो होती है, लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस में होती हैं, जिस तरह बारिश वाला जो कहा वो। बाकी सेफ तो खेला मिसबाह को, खेलना भी चाहिए था। और आगे कुछ पता नहीं है ना कि ये इनका माइंड चेंज हो जाए बोर्ड का, और मिसबाह ही कंटिन्यू करें दोनों चीज़ें। देखिए मसला किस पे आ रहा है, सिलेक्शन कमेटी या हेड कोच। अगर आपने पहले दिन डिसाइड किया था मिसबा को प्रेस कॉन्फ्रेंस के, आपने मीटिंग की होगी, ब्रीफ किया होगा, 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट आपने दिया उसको, तो क्यों अपनी बात से मुकर रहे हो? फिर आप रिजल्ट के ऊपर मत जाओ, रिजल्ट का वेट करें फिर रिजल्ट का। डॉग भी को ऑनेस्ट बता रहा हूँ मैं, ये या ये साथ डाइवर्जन ये कर रहे हैं ना, डाइवर्जन डॉग ये करना चाह रहे हैं। डॉग ये मेरे साथ भी हो सकती थी, ये आपके साथ भी हो सकती थी। हाँ हाँ। अगर मुआहदा किया है ना, मिसबा को तोड़ने दें। कोई इतना इतना प्रोवोक नहीं करें कि वो भी तंग आके बोले यार छोड़ो यार मैं चला जाता हूँ। तो सपोर्ट करना चाहिए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड वसीम खान लेके आए हैं ना, मानी साहब ने अप्रूवल दी है,
तो सारी चीज़ें हैं, तो फिर क्यों उनको ऐसी ऐसी चीज़ें नज़र आ रही हैं कि उनसे मशावरत नहीं की जा रही कोचिज़ पे। और हालांकि जो 6 कोचिज़ थे जो सिलेक्शन कमेटी का हिस्सा थे, टीम तो उन्होंने भी बनाई थी डॉक, उनको भी बुला लेते, भले वो उनको जॉब नहीं थी, उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला लेते उनकी कोई तो सुनता ज़्यादा है? अच्छे। हाँ हाँ, सुनेंगे यार, सुनेंगे। नहीं, अभी तो पहले सुनते, सुनी थी, अब तो पहले सुनते, सुनी। अब तो नहीं सुनते यार, पहले सुनी थी यार। हाँ हाँ, सुनी होगी, मैं तो सुनी होगी की बात कर रहा हूँ। यार। राशिद लतीफ, मैंने कहा है ये पीटीवी एविडेंस स्पोर्ट्स है नहीं कोई है। आपको? एविडेंस ये है आपके पीटीवी पास क्या? स्पोर्ट्स नहीं है राशिद लतीफ, आप भी इतने कच्चे नहीं हैं। सर मैं, आपको भी पता है देखें, मैं जो कि ये जो बोलना होता रखे है हुए ना, हैं देखें, रेकमेंड चाहे करने के लिए ये। देखें डॉक्टर, जो जहाँ बागी टीवी हो या पीटीवी हो या कॉट बिहाइंड हो, जो बात मुझे बोलनी होती है हर जगह एक ही बोलूंगा। ये मैं दूसरों की तरह नहीं हूँ कि चेंज कर दूं अपने बयानात। बयानात तो एक ही है। लेकिन आपको ये पता है कि वो सिलेक्टर्स है ही नहीं, वो तो रिकमेंड कर रहे थे और उनकी कोई नहीं सुन रहा था। नहीं नहीं ठीक डॉक्टर, है, ऐसा नहीं है, 2-3 प्लेयर तो सेलेक्ट किए हैं उन्होंने, ऐसा नहीं है। चले मान लेते हैं, अब आप कह रहे हैं तो आपको मैं जुटला नहीं सकता। लेकिन ओवरऑल जी, जाते जाते इतना मैं ज़रूर कहूँगा कि पाकिस्तान क्रिकेट का हाल बड़ा बेहाल है। और बहुत सारे लोग समझते हैं कि मैं, राशिद, शुएब, हम लोग कोई नेगेटिव हैं। नहीं नहीं, और मैं नेगेटिव नेगेटिव बिल्कुल नहीं है डॉक्टर, मैं बिल्कुल नेगेटिव नहीं हूँ। नहीं, मैं भी बिल्कुल नेगेटिव नहीं हूँ। ठीक है, मसला ये है कि हमारे स्टेक्स हैं पाकिस्तान क्रिकेट के साथ, इमोशनल हैं, साइकोलॉजिकल हैं, इंटेग्रल हैं, हमारी मतलब पाकिस्तान के साथ हम लोग हैं। सो फिर हमें तकलीफ होती है कि आप यार उल्लू ना बनाएं हमें प्लीज। जी और जी। आपके मसाइल है ना, उल्लू ना बनाएं। बाकी ठीक है कि फेलियर्स भी होते हैं, सक्सेसेस भी होती हैं, मिस मैनेजमेंट्स भी होती हैं। दूसरा, डायरेक्शन क्या है आपकी, वो राशिद लतीफ को अगर मिल गई डायरेक्शन तो फिर ठीक है। तो लेट्स होप कि कट एंड पेस्ट पे हम नहीं चलेंगे, प्रेजेंटेशंस खूबसूरत बना के पावर पॉइंट। क्या कहते हैं राशिद लतीफ जाते जाते? बस यही खत्म कर दिए। बाल मेरे कैसे लग रहे हैं आज? लट बनी है, लट देखे। बिल्कुल अल्लाह बख्शे मरहूम वहीद मुराद की तरह की लगता है। स्क्वाड बिहाइंड। गॉड बैन। गॉड बैन।